20 साल में अमेरिका ने अफगानिस्तान में $2 खरब लुटाए। 2,500 अमरीकी और नेटो के 1000 से जायद फौजी हलाक हुए। जॉर्ज बुश की मुस्लिम दुनिया के खिलाफ जंग सुपर पावर की हौलनाक गलती साबित हुई, मगर सबसे बड़ी गलती, सबसे बड़ा नुकसान भारत का हुआ है। ऐसा नुकसान कि आप हैरान रह जाएं। तो क्या अमेरिका जंग हार कर खाली हाथ लौट गया? नहीं जनाब, ये ख्याल गलत है। अमेरिका ने 20 साल खित्ते में मौजूद रहकर बहुत कुछ हासिल किया, ऐसा बहुत कुछ जो डरावने ख्वाब की तरह एशिया पर आसेब की तरह तारी रहेगा। अमेरिका और यूरोप का नुकसान अपनी जगह, वो तो चले गए, मगर सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है भारत को। मोदी सरकार हिल कर रह गई, डबल डॉक्ट्राइन तबाह हो गई, खित्ते में सारा मलबा भारत पे गिरेगा। बड़ी हैरान कुन तफसीलात है। यकीन जाने सबसे बड़ा नुकसान, सबसे अजीम नुकसान अफगानिस्तान में भारत का हुआ है, इंडिया का। जी हाँ, 20 साल का सरमाया, 20 साल की मेहनत 20 दिनों में ज़ाया हो गई। स्ट्रेटेजिक लॉस, निहायत खतरनाक। भारत ने अमेरिका की एमा पर खुलकर चीन की और तालिबान की हमेशा मुखालफत की, मगर आज भारत तन्हाई का शिकार है। एक इलाकाई इत्तेहाद बनने जा रहा है। चीन, रूस, तुर्की, कतर, पाकिस्तान, ईरान और शायद और ममालिक भी हों। चीनी मंसूबा सीपैक। भारत इस वक्त आलमी तन्हाई का शिकार है। पाकिस्तान को आलमी तन्हाई का शिकार बनाने का दावा करने वाला आज खुद आलमी तन्हाई का शिकार है। निहायत हौलनाक हक़ाइक़ हैं, आइए देखते हैं। इससे पहले कि भारत की बात करें, अमरीकी जिल्लत की तारीख जानना जरूरी है। अफगानिस्तान में जिस तरह सुपर पावर को जिल्लत हुई, मगरिब को बदतरीन शिकस्त हुई, तारीख आलम का एक सबक है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि चीन आलमी माशी मुहाज पर अमरीका को पछाड़ चुका है। अमरीका तो अब जा चुका। वन बेल्ट वन रोड मंसूबा कामयाब होता है तो दुनिया के 195 ममालिक में से 78 ममालिक इस तिजारती मंसूबे का हिस्सा हैं। इस मंसूबे के बाद चीन आलमी मईशत के उस मुकाम पर होगा जहां मगरिब एक बार फिर एशिया का मोहताज बन जाएगा। अमेरिका और नेटो अफवाज 20 साल अफगानिस्तान और इराक में मौजूद रहे और इस दौरान चीन के लिए खतरनाक साजिशें करते रहे। भारत के जरिए चीनी मंसूबे की काट करते रहे। भारत इस गठजोड़ का मरकजी रुकन है, बल्कि यूं कहें कि खित्ते में चीन और पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों का मरकजी किरदार। गुज़िश्ता 3 किस्तों में हम तालिबान की सियासी हिकमत अमली, सियासी चेहरे, इनकी अंदरूनी तंजीम और दुनिया को अफगानिस्तान के हवाले से तवक्कुआत और खदशात के बारे में गहराई से जान चुके हैं। अफगानिस्तान में तालिबान की फतह से अमेरिका और नेटो खित्ते से बाहर, जबरदस्त माली नुकसान, मगर सबसे ज्यादा नुकसान भारत को पहुंचा, जिसकी चीखें पूरी दुनिया सुन रही है। सूरत हाल यह है कि भारत ने अफगानिस्तान में $3 अरब की भारी सरमायाकारी कर रखी थी। काबुल में शातूत डैम, हेरात में 42 मेगावाट का सलमा डैम, ईरान की चाबहार बंदरगाह तक रसाई फराहम करने के लिए $150 मिलियन लागत की 218 किलोमीटर तवील हाईवे, $80 मिलियन मालियत के 100 कम्युनिटी मंसूबे, $90 मिलियन की अफगान पार्लियामेंट की इमारत, जिसका इफ्तिताह नरेंद्र मोदी ने खुद काबुल जाकर किया। यह सब ऐसे ही नहीं था। दरअसल अफगानिस्तान भारत के लिए एक बड़ी तिजारती मंडी था और साजिशों का मरकज। 2019-20 में तिजारती हजम $1 अरब था। भारत ने अफगानिस्तान में अपनी औकात से बढ़कर सरमायाकारी कर रखी है और इस 20 सालों में भारी सरमायाकारी के जरिए पूरे अफगानिस्तान में असरात फैला चुका था। सरमाया तो डूबा, मगर असल और इससे कहीं बड़ा नुकसान रॉ और एनडीएस साजिशों की नाकामी है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ और अफगान इंटेलिजेंस ने मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ निहायत कामयाब आलमी मुहाज बना रखा था। हकीकत यह है कि यह मुहाज सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ नहीं, बल्कि चीन और चीनी मंसूबों के खिलाफ काम कर रहा था और जाहिर है कि इस साजिश को अमेरिका और नेटो की भरपूर हिमायत हासिल रही। काबुल में भारतीय सिफारत खाना,
ہرات، قندھار، جلال آباد اور مزار شریف میں قونصل خانے چین اور پاکستان سازش کا مرکز تھے۔ بھارت کی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈوول مسلسل افغانستان کے دورے کرتے تھے اور سازش کو ڈوول ڈاکٹرائن کا نام دیا گیا تھا۔ مقصد تھا پاکستان میں بدامنی، دہشت گردی کا واویلا کر کے سی پیک کو ناکام بنانا۔ افغانستان میں صدر اشرف غنی اور عبداللہ بھارت اور امریکہ کے سب سے بڑے حمایتی اور پاکستان کے بدترین مخالف تھے۔ امریکہ اور یورپ کی ایما پر پاکستان اور افغانستان میں بدامنی پھیلا کر چین کے ون روڈ ون بیلٹ یا سی پیک منصوبے کو ناکام بنانے کی بھرپور کوششیں کرتے رہے، مگر طالبان کی فتح کے ساتھ 20 سال کی سرمایہ کاری تو ڈوبی، پورا نیٹ ورک برباد ہو گیا۔ دنیا بھر میں پاکستان مخالف مہم دم توڑ گئی۔ مودی سرکار سر پکڑے بیٹھی ہے، ڈوول ڈاکٹرائن پر پانی پھر گیا۔ امریکہ، یورپ اور بھارت کا گٹھ جوڑ بری طرح ناکام ہوا ہے۔ بھارتی میڈیا بے تحاشا چیخ رہا ہے، واویلا کر رہا ہے، مگر تیر کمان سے نکل چکا ہے۔ عالمی میڈیا کابل کی خبروں سے بھرا پڑا ہے، جو بخوبی جانتا ہے کہ افغانستان میں امریکہ کی شکست دراصل چین کی فتح ہے۔ ذرا معروف عالمی جریدے فورن پالیسی کے ذریعے جانتے ہیں کہ انڈیا کو کتنا شدید نقصان پہنچا ہے۔ مضمون کی ہیڈ لائن ہے پوسٹ امریکن افغانستان اینڈ انڈیا جیو پالیٹکس۔ اس میں کہا گیا ہے کہ افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا انڈیا کے لیے امریکہ، چین اور روس سے تعلقات پر شدید اثرات ڈالے گا۔ امریکہ کا انحصار انڈیا پر مزید بڑھے گا، جبکہ چین سے تعلقات میں شدید بگاڑ آئے گا۔ روس، جس سے انڈیا کا تعلق بہت پرانا ہے، اس سے بھی اختلافات میں اضافہ ہوگا۔ افغانستان سے امریکی واپسی پاکستان کے لیے خوشگوار جبکہ انڈیا کے لیے ڈراؤنا خواب ثابت ہوگی۔ طالبان کے افغانستان سے انڈیا کے لیے شدید سیاسی اور معاشی دھچکا پہنچے گا۔ فورن پالیسی میگزین کے تناظر میں یہ بخوبی جانا جا سکتا ہے کہ چین، روس، پاکستان اور دیگر ممالک کے ساتھ ایک علاقائی تجارتی اتحاد جنم لے رہا ہے، جس میں اب تک امریکہ، نیٹو اور انڈیا رکاوٹیں ڈالتے رہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ امریکہ 20 سال افغانستان میں گزار کر نہ صرف چینی منصوبوں اور علاقائی اتحاد میں رکاوٹ بنا رہا، بلکہ اب انڈیا کے ذریعے یہ مخالفت جاری رکھے گا۔ یہ سازشیں انڈیا کے ذریعے جاری رہیں گی۔ امریکہ اور یورپ تو جان چھڑا کر ایشیا سے بھاگ گئے۔ اصل مسئلہ انڈیا کا ہے، جو اس سیاسی، معاشی اور جیو پولیٹیکل جنگ میں سب کچھ ہار چکا ہے، خطے میں تنہا ہے۔ ظاہر ہے مودی سرکار کے پاس اب صرف یہی آپشن بچا ہے کہ خطے میں امریکی سازشوں کا اعلی کار بن کے رہے، جو خود انڈیا کی سلامتی کے لیے خطرناک کھیل ثابت ہو سکتا ہے۔ بہرحال مستقبل میں انڈیا خطے میں تنہا اور چینی اتحاد کے خلاف سازشوں کا گڑھ ثابت ہوگا۔ اس بار طالبان اچانک نہیں بلکہ تیاری کے ساتھ آئے، چین کے ساتھ باقاعدہ مذاکرات اور دہشت گرد عناصر کو اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے کی یقین دہانیاں، روس میں ہونے والی کانفرنسز میں شرکت اور اعلی حکام سے مؤثر رابطے رہے ہیں۔ طالبان جانتے ہیں کہ افغانستان کے ذرائع آمدن میں صرف 20%، باقی 80% عالمی امداد پر چلتا ہے، جو کہ شاید اب دستیاب نہیں ہوگی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ طالبان کی جانب سے افغانستان میں امن و امان کی گارنٹی دی گئی ہے، تاکہ چینی منصوبے میں شراکت دار بن کر مالی وسائل میں اضافہ کیا جا سکے۔ یہ حقیقت ہے کہ افغانستان میں امن قائم کرنے میں ہی طالبان کی بقا ہے۔ وسیع البنیاد حکومت، دوستانہ پالیسیاں اور سخت گیر حکمت عملی سے گریز۔ حقیقت یہ ہے کہ افغانستان جیسے قبائلی معاشرے میں یہ کوئی آسان کام نہیں۔ بھارت کی جمی جمائی بازی الٹ گئی، پانسا پلٹ گیا۔ اگلی قسط میں آپ کو بتائیں گے کہ افغانستان میں جہادی تنظیمیں کس نے بنائیں۔ بہت تذکرہ ہوتا ہے جہادی تنظیموں کا، امریکہ بڑا مخالف ہے، آپریشنز ہو رہے ہیں، لیکن یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ جہادی تنظیمیں بنائی کون، بانی کون تھا ان جہادی تنظیموں کا، جہاد کا درس دینے والا۔ بڑے دلچسپ اور تاریخی حقائق اگلی قسط میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔
मिस्टर डॉक्यूमेंट्री चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नई मालूमात आप तक बर वक्त पहुँचे।